अज़ीज़ान मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमामी हजरात खैरियत से होंगे। हम सबसे पहले तो अल्लाह की तारीफ़ और अल्लाह की तारीफ़ के बाद आप तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आप हजरात की मोहब्बत से, आप हजरात की उल्फतों से हम इस ओहदे पर पहुँचे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो अब से 2 बरस पहले अपना चैनल ZN इस्लामिक एजेंसी के नाम से बनाया था और उस पर हमने आपसे कुछ गुफ्तगू करने की कोशिश की थी, तो आप लोगों ने हमको इतनी सपोर्ट की कि अल्हम्दुलिल्लाह उसका नतीजा ये है कि हमारा चैनल भी मोनेटाइज हो चुका है। और आप सब जानते हैं कि चैनल की पेमेंट आने के लिए एडसेंस की ज़रूरत होती है। एडसेंस भी हमारा कंप्लीट हो गया है और जो गूगल पिन आता है वो भी हमारा आ गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से, आप सबकी मोहब्बतों से अर्निंग भी स्टार्ट हो गई है। अब जो मेन चीज है वो अर्निंग करना, पैसा कमाना नहीं है। आप हमारी सबसे पहली वीडियो को आप देखें तो उसमें यही पैगाम आपको मिलेगा कि हमने जो ये चैनल बनाया है ये सिर्फ और सिर्फ आपको इस्लामी तौर तरीका सिखाने के लिए, आप तक हक बात पहुंचाने के लिए, आप सभी तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैगामात पहुंचाने के लिए हमने इस चैनल को बनाया है। और अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन से लेकर आज तक हम वही काम करते आ रहे हैं और हमने वही काम किया है और वही काम करने का इरादा किया है। अब बीच बीच में हुआ ये कि जैसे क्या कुछ ऐसे लोगों के वीडियोस हमारे सामने आए, जैसे कि हमने सिराज बाबा के ताल्लुक से वीडियो बनाई थी, या हमने कारी अहमद हसन अमरोहावी के ताल्लुक से हमने वीडियो बनाई थी, या हमने मौलाना सनाबिल रजा साहब हशमती के ताल्लुक से हमने वीडियो बनाई थी। इसलिए हमने उनके खिलाफ बयान दिया। उनकी जो बातें थी वो सरासर कुफ्र की तरफ लेके जा रही थी, सरासर गुनाह की तरफ लेके जा रही थी। तो हमने उनकी इन बातों का रद्द किया, और जबकि एक मोमिन का रद्द करना बनता भी है। एक मोमिन के लिए इस तरीके की बातों पर उसकी काट करना, उसका रद्द करना हक है। अगर कोई आलिम इस बात को जानता है कि सामने वाला गलत बोल रहा है, सामने वाला कहने वाला कुछ गलत जुमले बोल रहा है, तो उसके जुमलों को सुन करके पहले तो कोशिश की जाए कि उसकी इस्लाह करें। अगर वो इस्लाह करने के बावजूद नहीं मान रहा है तो फिर उसका खुलकर रद्द किया जाए। और हमने वही अमल अल्हम्दुलिल्लाह किया है, हमने उन लोगों का रद्द किया है। अब यही आपसे गुजारिश है कि ये जो गूगल एडसेंस आया है और इस एडसेंस का जो हमें पिन मिला है यूट्यूब के ज़रिए से, तो हम यही आपसे पैगाम देना चाहेंगे कि आप जितनी भी ज़्यादा हो सके आप हमारे चैनल को सपोर्ट करें, इसलिए ताकि और लोगों तक, आप तक तो हमारे पैगामात पहुँचे हैं और इंशाअल्लाह पहुँचते रहेंगे, ताकि और लोगों तक हमारे पैगाम पहुँचते रहें। और जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत है, जो हुजूर की सुन्नतें हैं, जो हुजूर की हदीसें हैं, हम लोगों तक पहुंचाते रहें। और जिन अमलों से अल्लाह और अल्लाह के रसूल राज़ी हैं, हम वैसे अमल करने की लोगों को तलकीन देते रहें। हम सबका पहले शुक्रिया अदा करते हैं, सबको धन्यवाद कहते हैं और हम दिल से यूट्यूब को थैंक्स बोलते हैं कि यूट्यूब ने हमें इतनी सपोर्ट के साथ में अपने काम में लिया है और हम अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब के पार्टनर बने हैं। और हमें जो है यूट्यूब ने इतना नवाजा है कि उसने हमें अपना पार्टनर चुनते हुए और ये गूगल पिन हम तक पहुंचा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह जब ये आ गया है तो पेमेंट भी आएगी और आपकी मोहब्बतें इंशाल्लाह बढ़ती रहेंगी। अब हमारे साथ में ये जो लोग खड़े हुए हैं, हमने इनको इसलिए खड़ा किया है ताकि ये हमारी बात की शहादत दे सकें, हमारी बात की गवाही दे सके। और हमने जब पहली वीडियो अपलोड की थी तो उस दिन भी मौलाना गुलाम मुहिउद्दीन साहब क़िबला को हमने अपनी वीडियो में शामिल किया था, उनको गवाह बना करके, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे इंशाअल्लाह उसके अंदर कोई ना कोई दीन का ही पैगाम होगा, कोई ना कोई लोगों के लिए फ़ायदे की ही बात होगी। अब हम इन सब तमाम हजरात को गवाह बना रहे हैं और इनसे हम ये इल्तिजा कर रहे हैं कि जो भी ये कहना चाहें वो कह सकते हैं। देखिए हजरात, ये जो चैनल है तो ये बहुत ही अच्छा, दीन की जानकारी के लिए बहुत ही अच्छा चैनल है। और आप तमाम ही इस चैनल से जुड़ने वाले हजरात से, सामाईन से गुजारिश है कि आप जो है इस चैनल का सपोर्ट करें। और अगर आप नए हैं, पहली बार इस चैनल से जुड़े हैं,
تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ پہلے سے جڑے ہوئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ آنے والی نئی نئی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کا سپورٹ کریں۔ تھینک یو حضرات، ہم یہی پیغام آپ کو دینا چاہیں گے. یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب تھے، ڈاکٹر عبد الراب صاحب، اور ہمارے عمران بھائی کھڑے ہوئے ہیں الحمدللہ. یہ بھی ایک چینل چلاتے ہیں. یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ ہمارے مقتدی ہیں. دراصل یہ لوگ ہمارے مقتدی ہیں، اور ہم نے ان کو اس لیے گواہ بنایا ہے تاکہ کوئی بھی ہم بات کریں تو ان کے یہ بات سمجھ میں آ جائے کہ ہم کس لیے سوشل میڈیا پر ایکٹیو رہتے ہیں، کس لیے ہم سوشل میڈیا پر کام کر رہے ہیں. اور ہم یوٹیوب کے ذریعے صرف لوگوں تک صحیح اور سچی بات پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ ہماری تمام ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں. کسی بھی ویڈیو کے اندر آپ کو ایسی بات دیکھنے نہیں ملے گی جو قرآن و سنت کے خلاف ہو. اگر ہم نے کسی کے خلاف بھی بولا ہے تو اسلام کے جو صحیح پیغامات ہیں ان کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے. کسی کی بات کا ہم نے رد کیا ہے تو صرف اس لیے تاکہ بندہ اپنے ایمان سے محروم نہ ہو پائے، بندے کا ایمان صحیح سلامت اس کے سینے میں محفوظ رہے، بندہ بہک نہ پائے. جو بدعقیدگی پھیلی ہوئی ہے، جو اس وقت میں ڈھونگ پھیلا رکھا ہے، جو خرافاتیں، جو جہالتیں پھیلا رکھی ہیں، یہ تمام جہالتوں سے ہمارے مسلمان محفوظ رہیں. اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں ہماری ویڈیوز کو آگے پہنچانے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان محترم، آپ حضرات کو معلوم ہے ایک دنیا کا جو بہت بڑا کذاب ہے جس کا نام ہم اور آپ قاری احمد حسن کے نام سے اس کو جانتے ہیں. یہ اتنا بڑا جھوٹا ہے کہ اس نے ایسے ایسے جھوٹ لوگوں کے سامنے بولے ہیں جس کو سن کر ہمیں تو شرم آتی ہے لیکن اس کو شرم نہیں آتی. ہیلو، قاری حسن صاحب بول رہے ہیں؟ جی قاری حسن صاحب بول رہے ہیں؟ جی، آپ کون بول رہے ہیں؟ جی میں ریحان برکاتی بول رہا ہوں، کہاں سے؟ بریلی سے. بریلی کس جگہ سے؟ بریلی سے ذخیرے سے. ذخیرہ؟ جی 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 بولیے. میں ہی کہہ رہا تھا حضرت، آپ نے پوسٹ کری تھی کہ اعلیٰ حضرت کو کوئی مسلمان ثابت کر دے تو 15 لاکھ کا انعام. جی تو حضرت میں ہی کہہ رہا ہوں اگر اعلیٰ حضرت ہی کفر پہ ہیں تو یہ تو الزام بہت دور تک جاتا ہے. پھر الزام ہے، حقیقت ہے. تو پھر اس کا مطلب خانقاہ برکاتیہ، خانقاہ مسولی، خانقاہ کالپی سب کفر پہ ہیں پھر تو. کوئی بھی ہو. اس لیے سب تعلیمات اعلیٰ حضرت پہ ہیں. تو ہاں، اس لیے تو کافر ہے نا. تو حضرت یہ سید گلزار میاں، سید کوئی بھی ہو، آپ سمجھے نہیں، میں ایک جملے میں سب کچھ کہہ دیا. کوئی بھی ہو تو سارے لوگ ہی کافر ہیں. جو احمد رضا کو مومن مانتے ہیں، کافر نہیں مانتے، وہ سارے کے سارے کافر مرتد جہنمی. جب جب یہ بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے، جب جب یہ بولتا ہے کہ گالیاں بکتا ہے، جب جب اس کی زبان کھلتی ہے تو حضور کے صحاباؤں کی شان میں گستاخی کرتی ہے. لوگوں کے سامنے یہ جھوٹا بیان دیا کہ مجھ سے کوئی بھی رضوی، کوئی بھی بریلوی مقابلہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی اس سے مناظرہ کرنا نہیں چاہ رہا ہے، کوئی اس سے مناظرہ کرنے کی ہمت نہیں رکھتا. اس کا یہ چیلنج ہے کہ آؤ مجھ سے مناظرہ کرو، اور جبکہ اس کو کتنی بار تو مناظرے میں ہرایا جا چکا ہے اور یہ ابھی ابھی بنگلور سے ہار کر بھی آیا ہے. اچھا، اس کے اگر جھوٹ کی بات کریں تو اس نے ایک اتنا بڑا جھوٹ بولا تھا. مولانا مفتی غلفام صاحب سے گفتگو ہوئی تو اس نے جھوٹ بولا. دوسری بات، جب ریحان رضا برکاتی جو ذخیرہ بریلی شریف کے رہنے والے ہیں، جب انہوں نے اس کے پاس فون کیا اور فون کرنے کے بعد اس سے پوچھا، وہ کفر کر رہے ہیں لوگ. جی جو بھی تراویح پڑھ رہا ہے اس وقت میں وہ کفر کر رہے ہیں لوگ. جی، اور جو احمد رضا پہ جو بھی تعلیمات اعلیٰ حضرت پہ وہ کافر ہے. تعلیمات احمد رضا کوئی چیز نہیں ہے، تعلیمات محمد ہی ہے سب کچھ. محمدی تعلیمات پہ تو اعلیٰ حضرت ہیں. تعلیمات احمد رضا کی تعلیمات تو کفریہ تعلیمات، کفریہ تعلیمات. حضرت ایک بات بتائیے، آپ کو مناظرے کے لیے مفتی کے نام حنیف مفتی انہوں نے
शहजाद साहब ने चैलेंज किया था, तो आप तो आते नहीं, हमें आप तो कहते हैं कि मुनाज नहीं, झूठे हैं ये लोग, आप भी झूठ बोल रहे हैं, हमें तो किसी ने चैलेंज नहीं किया। हजरत कैसी बात कर रहे हैं आप, कैसी बात कर आप रहे हैं अभी आप बात सब करा कुछ झूठा कह दीजिए, देते जो हैं। आपकी नजर में सबसे बड़ा मुफ्ती बरेली में हो ना, जी उससे आप हमारी बात कराइए। आप तो हजरत पहली बात तो कोई बात होती सुप्रीम कोर्ट में करना चाहते हैं। नहीं तो मैं तो बरेली में आके करने के लिए तैयार हूँ। जब हम कम थे, कमजोर थे, तो कोर्ट की बात करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अब हम पावर में हैं। अब आप अपने बड़े मुफ्ती से बात कराइए, हम बरेली में मुनाजरा करेंगे। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है तरावी अदा करना। लेकिन इसने क्या कहा कि जितने भी लोग तरावी पढ़ते हैं वो सब के सब कुफ्र करते हैं। अच्छा, अब इसने कितना बड़ा झूठ बोला। एक तो ये कि इसने कुफ्र बताया, दूसरी चीज ये जाहिर सी बात है, जिस बंदे की नजर में तरावी पढ़ना कुफ्र हो तो वो कभी तो नहीं करेगा, वो तो कभी तरावी नहीं पढ़ सकता। लेकिन अब जरा इसकी जुबानी सुनिए यह क्या बोलता है। जब बात आती है अहले बैत और कुरान को मजबूती के साथ पकड़ने की, तो ये दलील देते हुए कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हाफिज कुरान हूं और मैंने 21 मेहराबें सुनाई हैं। 21 मेहराबें सुनाने का मतलब क्या है? उसने कुरान को पकड़ा तो अहले बैत को छोड़ दिया, उसने अहले बैत को पकड़ा तो कुरान को छोड़ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसे लोग हैं कि हमारे पास कुरान भी है, मैं हाफिज कुरान हूं, 21 मेहराबें सुना चुका हूं, जिसका दिल चाहे वहां से पढ़वा ले। मतलब इसने 21 मर्तबा, 21 साल, मुसलसल 21 साल, इसने 21 महीने 21 साल तक तरावी पढ़ी है। बल्कि पढ़ी नहीं है, पढ़ाई है। ये खुद कह रहा है अपनी जबान से। और हमको क्या बोल रहा है कि जो लोग तरावी पढ़ रहे हैं वो सबका, जितने भी ये लोग तरावी पढ़ने वाले हैं, सबका अमल कुफ्र की तरफ जा रहा है, यानी कि सबके सब काफिर है। और जाहिर सी बात है ये हमें काफिर तो कह रहा है लेकिन खुद भी तरावी पढ़ रहा है। खुद कह रहा है कि मैंने 21 मेहराबें सुनाई हैं। अब मैं इस बेअकल को, इस अकल के अंधे को एक बात मैं कहना चाहूंगा कि जो चीज लोगों के सामने तो कुफ्र बता रहा है, फिर वो अमल क्यों कर रहा है? अच्छा, तूने ताजिए को कुरान से साबित करने की कोशिश की, तेरे अंदर इतनी जसारत, इतनी इस्तिताअत नहीं थी, इतनी कुव्वत नहीं थी कि तू खुद कुरान का तर्जुमा कर सकता था। तूने तर्जुमा अगर पढ़ा भी तो किसका पढ़ा? हुजूर सैयदी सरकार आला हजरत का। तो आला हजरत को काफिर भी कहता है और आला हजरत का तर्जुमा भी पढ़ रहा है। अब तुझसे बड़ा बेवकूफ इंसान कौन होगा? फर्क इतना है कि जो तेरी कौम है ना, जो तेरे मानने वाले, जो तेरे चेले चमचे हैं, उनके अंदर बुद्धि नहीं है, उनके अंदर अकल नहीं है। जाहिर सी बात है जो तेरी नजर में काफिर है, फिर तुझे उसका तर्जुमा पढ़ने की जरूरत ही क्यों आई? काफिर तो कुछ भी लिख सकता है, काफिर तो कुछ भी लिख सकता है। और तूने सिर्फ उनका तर्जुमा पढ़ा ही नहीं, बल्कि उसके जरिए लोगों से कहा कि इस रिवायत पर यकीन रखो, इस पर ईमान रखो। अरे भाई, हम तो किसी काफिर की बात पर ईमान नहीं लाएंगे, हम तो किसी काफिर की बात पर एतबार करेंगे नहीं, क्योंकि हुजूर खुद फरमाते हैं काफिर लाएतबार होता है। काफिर की बात पर एतबार नहीं किया जा सकता, काफिर की बात पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर तेरी नजर में मेरे हुजूर सैयदी सरकार आला हज़रत अगर काफिर हैं, तो फिर तू अपना तर्जुमा ही क्यों नहीं बना लेता है? तो खुद तर्जुमा कर ले, खुद तफसीर लिख ले। तू तफसीर भी पढ़ रहा है तो, और हजरत मुफ्ती नईमुद्दीन मुरादाबादी की तफसीर पढ़ रहा है। तेरे पास में इतनी जसारत, इतनी इस्तिताअत तो है नहीं। अब तू जो कह रहा है कि मुझसे मुकाबला करने की किसी सुन्नी में हिम्मत नहीं है, किसी बरेलवी में हिम्मत नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह ये आला हजरत के दर के कुत्तों का कुत्ता कह रहा है। अगर तेरी माँ ने दूध पिलाया है तो हमसे मुकाबला कर, हम तुझे बताएंगे कि आला हजरत के दर के पलने वाले कुत्ते की शान क्या होती है। हम तुझे बताएंगे हुजूर सैयदी सरकार आला हजरत के मानने वालों की ताकत क्या होती है। तूने हमको बेवकूफ समझा है, हम तेरी बात पर एक्शन नहीं लेते, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम तेरे काले कारनामे जानते नहीं है। हम सब कुछ जानते हैं। फर्क इतना है कि हम कुत्तों और सुअरों के मुंह लगना नहीं चाहते। तुझसे बड़ा कुत्ता, तुझसे बड़ा सुअर हमने दुनिया में कोई नहीं देखा। अगर तेरे अंदर हिम्मत है, अगर तूने अपनी माँ का दूध पिया है, तो अपने बाप की अगर असली औलाद है, अपने बाप की अगर जायज औलाद है, तो मैं तुझसे कहना चाहूंगा हमसे मुकाबला कर। हम बताएंगे तुझे। मैं तो एक मदरसे का छोटा सा तालिब इल्म रह चुका हूं, मैं तो छोटा सा आदमी हूं। तो पहले मुझसे मुकाबला कर ले, पहले तो मुझसे मुनाजरा कर। बड़े आलिमों की बात तो बाद में होगी। अगर ना मैंने तुझे सुअर बना के भेजा ना, तो बेंगलोर में तो कम रुसवा हुआ है, बेंगलोर में तो कम जलील हुआ है।
اور مجھے معلوم ہے کہ تیرے اندر ہمت نہیں ہے، تیرے اندر ہمت نہیں ہے مقابلہ کرنے کی، تیرے اندر ہمت ہے ہی نہیں مقابلہ کرنے کی. اگر تیرے اندر ہمت ہوتی نا تو ہم تو 4 دن سے مسلسل فون لگا رہے ہیں. میں یہ ویڈیو جب دکھاؤں گا تو اس میں ہم اسکرین شاٹ بھی ڈالیں گے. جتنی بھی بار ہم نے اس کو کال کی ہے، کتنی بار ہم نے اس کو کال لگائی، اس نے ایک بار بھی فون نہیں اٹھایا ہے. اگر تو سچا ہے، تو اگر ثابت قدم ہے، اگر تو حق پر ہے تو اپنے آپ کو اہل حق کہتا ہے کہ ہم اہل حق ہے. اگر تو واقعی میں سچا ہے، اپنے باپ کی سچی اولاد ہے، تو فون اٹھا، اور فون اٹھانے کے بعد بات کر. فون اٹھانے کی ہمت نہیں ہے، مقابلے کی بات کرتا ہے. اور ایک چیز یہ کہ جب سلمان رضا آفیشیل جو چلاتے ہیں، سلمان رضا صاحب، جب انہوں نے اس کے پاس میں فون کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمارے گاؤں میں تقریر کی ہے، آپ نے ہمارے گاؤں کے اندر وبال کھڑا کر دیا ہے، ہمارے گاؤں میں بہت زیادہ انتشار ہو گیا ہے اور لوگ آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں، آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، آپ سے مناظرہ کرنا چاہتے ہیں. آپ یا تو خود آ جائیے یا ہم کو بلا لیجیے، ہم آ جاتے ہیں. تو اس سور نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا کہ سپریم کورٹ میں آئیے، میں کسی کے گھر پر، کسی کی بیٹھک میں، کسی کے چوپال میں مقابلہ نہیں کرتا. اور جب اس سے پوچھا گیا کہ یہ بتاؤ کہ آپ سپریم کورٹ کو کیوں کہتے تھے کہ ہم سپریم کورٹ میں مقابلہ کریں گے، وہاں پر مناظرہ کریں گے، تو یہ کتا کہتا ہے کہ اس وقت میں ہمیں بہت بڑا خطرہ تھا، ہم پاور میں آ چکے ہیں. تو پاور میں نہیں ہے، تو پاور میں نہیں ہے، تو سور ہے، تو جھوٹا ہے، تو مکار ہے، تو کذاب ہے، تو کذاب ہے، تو حضور کا گستاخ ہے، تو حضور کے صحابیوں کا گستاخ ہے. اور سن، تو اہل بیت کی محبت کا دعویٰ کرتا ہے نا، اہل بیت کا تو سب سے بڑا دشمن ہے. تو اہل بیت کا تو سب سے بڑا دشمن ہے. اگر تو ماں کی اپنی صحیح اولاد ہے، تو اپنے باپ کی جائز اولاد ہے. اگر تو نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے نا، تو اہل بیت کا سچا وفادار ثابت کر کے دکھا دے کہ ہاں میں اہل بیت کا سچا وفادار ہوں. تو اپنے آپ کو سچا عاشق اہل بیت ثابت کر کے دکھا دے. تو اعلی حضرت کی بات کر رہا ہے کہ اعلی حضرت کفر کی حالت میں مرے ہیں، اعلی حضرت کو کوئی مسلمان ثابت نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے اپنے آپ کو مسلمان ثابت کر کے دکھا دے اور یہ کہہ دے کہ ہاں میں مومن ہوں، میں مسلمان ہوں. بات اتنی ہے تو حدیث و قرآن کو لے کے چلتا ہے نا کہ حدیث کی روشنی میں، قرآن کی روشنی میں بات ہوگی. ہم بھی تو اس سے حدیث اور قرآن کی روشنی میں ہی بات کریں گے. اگر تیری ماں نے دودھ پلایا ہے نا تو سن لے، مقابلہ کرنے کے لیے آ جا، یا بلا لے یا آ جا. اور اگر تو نے اگر مقابلے کو قبول نہیں کیا، تو نے اگر مناظرے کے چیلنج کو قبول نہیں کیا، تو ہم سمجھیں گے تو نے سورنی کا دودھ پیا. واخر دعوانا الحمدللہ.